आरफा से मिलने जा रही हूँ। मैंने अपनी चादर ओढ़ी और अपनी बेटी नीलो से कहती हुई घर से बाहर निकल आई। ये मेरा रोज का मामूल था। जब तक मैं दिन में 2-3 दफा अपने मोहल्ले की दोस्तों से मिलकर ना आ जाती, मुझे सुकून ही ना होता। यूं तो मेरी खुश इखलाकी में पूरे मोहल्ले में मशहूर थी, लेकिन 3-4 दोस्तें मैंने मोहल्ले में बहुत अच्छी बनाई हुई थी। उनके साथ ही बाजार जाना, हर खुशी गमी में उनके साथ शरीक रहना। बल्कि नीलो जब कॉलेज चली जाती तो मैं अक्सर घर की सफाई सुथराई करने के बाद घर को ताला लगाती और अपने किसी दोस्त के घर जाकर बैठ जाती। जैसे ही बच्चों के स्कूल और कॉलेज से आने का टाइम होता तो घर वापस आ जाती थी। लेकिन मैं ये सब अपने शौहर से छुप कर करती थी। उसे सख्त नापसंद था कि मैं घर से बाहर भी निकलूं। शायद मेरी इसी लापरवाही ने मेरी जिंदगी का एक बदसूरत दिन मुझे दिखाया था। मेरा नाम किरण है। मैं 35 साल की एक शादीशुदा औरत थी। मेरे 2 बच्चे थे। सबसे बड़ी बेटी नीलो जो 17 साल की कॉलेज में सेकेंड ईयर की स्टूडेंट थी। इससे छोटा अबाद था जो अभी 8वीं क्लास का तालिब इल्म था। यूं 2 बच्चों के साथ मैं और मेरा शौहर खुशियों भरी अज़दवाजी जिंदगी बसर कर रहे थे। उनकी एक कंपनी में अच्छी नौकरी थी। वो इस कंपनी में पहले आम से वर्कर की हैसियत से भर्ती हुए थे, लेकिन मेहनती और लगन से काम करने वाले थे, इसलिए जल्द ही उन्हें सुपरवाइज़र की नौकरी पर तरक्की हो गई। जब वहाँ के मालिकों ने देखा कि मेरे शौहर इतनी मेहनत और तवज्जो से काम करवाते हैं, तो सुपरवाइज़र के बाद वो इंचार्ज बने और इंचार्ज से डायरेक्ट मैनेजर की नौकरी पर आ गए। मेरी खुशियों का कोई ठिकाना ना था, क्योंकि जैसे जैसे तरक्की होती गई वैसे वैसे उनकी तनख्वाह में भी इजाफा होता गया। मैं उन्हें कहती कि देख लो, ये सब मेरे नसीब से मिल रहा है, क्योंकि कहते हैं ना, औलाद मर्द की नसीब से और दौलत औरत के नसीब से आती है। मेरी बात सुनकर वो खामोश रहते। वैसे भी मेरे शौहर एक संजीदा तबीयत के आदमी थे। वो ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं करते थे, बल्कि वो मुझे भी कहती हैं कि तुम भी मोहल्ले की दूसरी औरतों की तरह दूसरों के घरों की टो ना रखा करो। मुझे सख्त नापसंद है तुम्हारे अजीब सी दोस्त हैं जो कभी किसी की बुराई कर रही होती हैं तो कभी किसी की। तुम उन सब से दूर रहा करो। लेकिन अपने शौहर की बातों का कोई असर भी हो, मैं उनके सामने तो सर हिला देती, लेकिन जैसे ही वो घर से निकलकर नौकरी पर जाते फौरन ही मोहल्ले में किसी दोस्त के पास पहुंच जाती। फिर उससे मोहल्ले की बातें करती कि ये औरत तो कल बाजार गई थी, ये औरत ना जाने इतना मेकअप करके कहाँ जाती है। बस हमारी बातें ऐसी ही होती थी जिनका कोई सर पैर ही ना होता। 17 साल की उम्र में मेरी बेटी की मासूमियत अरूज पर थी। वो बेइंतहा की खूबसूरत थी। मैं भी शादी के अवलीन दिनों में ऐसी ही दुबली पतली और लंबी चौड़ी खूबसूरत लड़की दिखाई देती थी। लेकिन गुजरते वक्त के साथ मैं थोड़ी मोटी हो गई थी, लेकिन मेरे चेहरे के नए नक्श तीखे थे, जिसकी वजह से मेरे ऊपर मोटापा खूबसूरत लगता था। मेरी बेटी नीलो मुझसे भी खूबसूरत थी। अब उसने नया नया कॉलेज जाना शुरू किया था। मेरे 2 ही बच्चे थे, इसलिए मैं अपने बच्चों की हर मुंह से निकली हुई फरमाइश पूरी कर दिया करती थी। जब नीलो कॉलेज जाने लगी तो उसने देखा कि उसकी सारी दोस्तों के पास मोबाइल फ़ोन थे। तब वो घर आके मुझसे ज़िद करने लगी कि अम्मी मुझे भी मोबाइल चाहिए। मैंने उसे कह दिया कि मैं तुम्हारे अब्बू से पूछ कर तुम्हें ले दूंगी। लेकिन जैसे ही मैंने अपने शौहर से नीलम की फरमाइश का जिक्र किया तो मुझ पर गुस्से से चढ़ गए। कहने लगे इतनी सी उम्र में उससे मोबाइल लेकर तुम बिगाड़ दो। वैसे भी मुझे पता है कि तुम दिन भर कहाँ होती हो। जवान बेटी घर में है, इसलिए अब घर से बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं। आइंदा मैं तुम्हें आरफा के घर जाता हुआ ना देखूं। सख्त नापसंद है मुझे वो आवारा औरत। मेरे शोहर का इतना ही गुस्सा मेरे लिए काफ़ी था, इसलिए मैंने नीलो को कह दिया कि तुम्हारे अब्बू मोबाइल फ़ोन के सख्त खिलाफ हैं, इसलिए उन्होंने मना कर दिया है। ये सुनकर आरफा का मुंह उतर गया। वो नाराज़गी से मुझे देखने लगी। मैं उसकी नाराज़गी अच्छी तरह समझती थी, क्योंकि उसको दोस्तों के सामने एहसास कमतरी होती होगी। अपनी बेटी का उतरा हुआ चेहरा देखकर मैं हरगिज़ ना देख सकती थी, इसलिए उसके अब्बू से छुपकर उसे एक मोबाइल दिलवा दिया। मैंने मोहल्ले में एक कमेटी डाली हुई थी 50,000 की, और इस महीने मेरी कमेटी खुल गई थी। ये कमेटी मैं अपने शौहर से छुपकर डाला करती थी, और फिर जब कमेटी के पैसे आ जाते तो फिर उन पैसों से ऐश किया करती थी। लेकिन अब मैंने उनमें से आधे पैसों में से नीलो को मोबाइल लेकर दे दिया और उसे ताकीद की कि कुछ भी हो जाए तुमने ये मोबाइल फ़ोन कभी भी अपने अब्बू के सामने इस्तेमाल नहीं करना। वो मोबाइल फ़ोन पाकर बेहद खुश थी। फिर मुझे कहने लगी अम्मी आप कितनी अच्छी हैं, मेरी हर फरमाइश पूरी करती हैं। मैं अपनी बेटी के मुंह से ये जुमला सुनकर नहायत खुश हुई और फिर उसे सालन बनाने का कहकर खुद आरफा के घर चली गई। अब नीलू मेरे सामने तो मुकम्मल आज़ादी से मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर लिया करती थी, लेकिन जैसे ही उसके अब्बू घर आते तो वो कमरे में छुप छुप कर मोबाइल चलाया करती थी। मेरे छोटे बेटे को भी मैंने कह दिया कि अगर तुमने अपने अब्बू को मोबाइल फ़ोन के बारे में नहीं बताया तो तुम्हें 3-4 महीनों के बाद ऐसा ही मोबाइल लेकर दे दूंगी। मैं सोचती कि जब दुनिया भर के बच्चे मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर भला मेरे बच्चे क्यों दुनिया से पीछे रहें।
उन्हें भी अपनी ज़िंदगी और खुशी से गुजारने का हक है। फिर एक दिन नीलो जाने लगी तो मैं बैठकर चाय पी रही थी। मेरी नज़र उसके चेहरे पर गई। आंखों में काजल और होंठों पे हल्की सी लिपस्टिक लगाए आज वो बड़ी बड़ी सी लग रही थी। मैं हैरान हुई कि नीलो इतना तैयार होकर कॉलेज क्यों जाती है। फिर सोचा कि नया ज़माना है, आजकल की लड़कियां पुराने ज़माने की नहीं है कि बुर्के का बुकल मारा और घबराती कांपती बाहर चली गई। नीलम जब कॉलेज जाने लगी तो मेरे शौहर का कहना था कि उसे अबाया पहना कर भेजा करो, लेकिन मैं सोचने लगी कि अब इसकी उम्र 17 बरस तो हुई है, ऐसी भी क्या जल्दी कि अभी से बुर्का पहनना शुरू कर दे। शादी के बाद तो वैसे ही शौहर ने पाबंदियों में जकड़ लेना है, जब तक माँ बाप के घर है तब तक तो ऐश की जिंदगी गुजारे। नीलम रोजाना कॉलेज से 1 बजे घर आ जाती थी, लेकिन एक दिन 2:30 बज गया और वो वापस ना आई। मैं परेशान हो गई, इसलिए फौरन ही उसके मोबाइल का नंबर मिलाया और उसे कॉल करने लगी। शुक्र था कि उसने फ़ोन उठा लिया था। मुझे कहने लगी कि अम्मी, मैं अपनी एक दोस्त के घर इयादत करने आई हूँ, बस अभी अभी वापस आती हूँ। हम सारे दोस्त इकट्ठी हैं, उनके साथ ही वापस आ जाएंगे। इसके बाद मैं मुतमिन हो गई, फिर अपने कामों में मसरूफ़ हो गई। उस दिन जब वो 3 बजे लेट आई, मैं उसे कहने लगी कि इतनी लेट ना आया करो, 5 बजे तो तुम्हारे अब्बू घर आ जाते हैं। अगर अल्लाह ना करे किसी दिन वो जल्दी काम से लौट आए और तुम्हें घर में ना देखा तो मेरी शामत आ जानी है। पता भी है कि तुम्हारे अब्बू कितनी सख्त तबीयत के मालिक हैं। नीरू लापरवाही से कहने लगी कि अम्मी तो क्या हुआ, मुझे पता है कि आप सारे मामलात अच्छे से संभाल लेती हैं। मेरी बेटी मुझ पर किस कदर भरोसा करती थी, उसकी बात सुनकर मैं खुशी से झूम उठी। उससे मोबाइल लिए हुए भी 5-6 महीने हुए थे। मैं खुश थी कि मेरे शौहर को नीलो की मोबाइल लेने का पता ही ना चला था। वैसे भी वो छुप छुप कर मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करती थी। फिर एक दिन शाम के 4 बज गए और नीलो कॉलेज से नहीं आई। मैंने 3-4 दफ़ा उसे कॉल की, लेकिन उसका फ़ोन मसलसल बंद जा रहा था। मैं बेहद परेशान हो गई। 4 बजने वाले थे। 5 बजे मेरे शौहर फैक्ट्री से वापस आ जाते थे। मैं दुआ कर रही थी कि नीलो उनके आने से पहले पहले घर वापस आ जाए, वरना मेरी शामत यकीनी थी। तभी मैंने उसे बेटे अबाद को घर पर रहने का कहा और खुद अपनी चादर लेकर मोहल्ले में रहने वाली नीलो की दोस्त सीमा के घर आ गई। सीमा सामने ही बैठी कॉलेज का कोई असाइनमेंट बना रही थी। मुझे देखकर सलाम किया तो मैंने उससे पूछा कि बेटा क्या हुआ, आज कॉलेज में कोई फंक्शन वगैरह था? अभी तक नीलो कॉलेज से वापस नहीं आई। सीमा मुझे मुंह बनाकर कहने लगी कि आंटी, अब नीलो के साथ मेरी कोई दुआ सलाम नहीं। कई महीने हो गए मैंने उससे दोस्ती खत्म कर दी है। उसकी बात सुनकर मैं हैरान रह गई। कहने लगी क्या हुआ, तुमने मेरी बेटी से क्यों दोस्ती खत्म की? तो वो कहने लगी आंटी, उसने कॉलेज की आवारा लड़कियों से दोस्ती कर ली थी। उनके साथ ना जाने घूमने फिरने कहाँ कहाँ जाया करती थी। अक्सर ही कॉलेज से आधी छुट्टी लेकर चली जाती थी। मैं रोज़ कॉलेज के गेट पर खड़ी होकर उसका इंतज़ार किया करती थी, लेकिन वो मुझे मना कर देती कि मेरा इंतज़ार ना किया करो। इसलिए मैंने उससे दोस्ती ख़त्म कर दी और अब अकेली ही आती जाती हूँ। नीलू की दोस्त सीमा की बातों ने मेरे होश उड़ा दिए। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो अपनी दोस्तों के साथ घूमने फिरने भी जा सकती थी, वो भी मुझे बिना बताए। अपनी भारी होते सर के साथ मैं घर वापस आई तो मुझे शदीद गुस्सा आया, क्योंकि नीलो सामने ही चारपाई पर कॉलेज के यूनिफॉर्म पे बेखबर लेटी थी। अजीब सा हुलिया हो रहा था उसका। ऐसा लगता जैसे कोई मेहनत वाला काम करके आई है। मैं गुस्से से उसके सर पे पहुंच गई और उसे कहने लगी तुम्हें मालूम भी है कि टाइम क्या हुआ है? ये वक्त है तुम्हारे घर आने का, और तुमने सीमा के साथ आना जाना क्यों बंद किया है? मुझे बताया तो होता कि तुम अकेले ही कॉलेज आती जाती हो। नीलो ने मेरी बात का कोई जवाब न दिया, चुपचाप उठकर अंदर चली गई। मैं उसके पीछे पीछे उसके कमरे में गई तो वो कहने लगी अम्मी, अभी मेरी तबीयत ठीक नहीं, अब बाद में आना। ये कहती उसने मेरे मुंह पर कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। उसने आज तक मुझसे इस तरीके से बात नहीं की थी। उसकी बदतमीज़ी पर मैं दिल खोल के रह गई। थोड़ी ही देर बाद मेरे शौहर भी अपने काम से लौट आए थे, इसलिए मैंने इस पर ज़्यादा गुस्सा करना ज़रूरी ना समझा और घर के दीगर काम का निपटाने लगी। 2-3 दिन ऐसे ही गुजर गए। मैं देख रही थी कि वो 3-4 दिन से कॉलेज नहीं जा रही थी। मैं उसे किसी काम का कहती तो वो कहती कि अम्मी मेरे सर में दर्द है, या फिर कहती कि मेरी टांगों में दर्द है। कोई ना कोई बहाना करके वो मेरे कहे हुए काम को टाल दिया करती। वो मेरी इकलौती और लाडली बेटी थी, इसलिए मैं उससे ज़्यादा काम पर जोर ना डालती थी। फिर एक दिन मैंने उसकी पसंदीदा दाल चावल बनाया और मेरा बेटा नीलो और हम तीनों बैठकर बड़े आराम से खाना खा रहे थे कि अचानक ही मेरी बेटी को अबकाई आई और वो मुंह पर हाथ रखते हुए वॉशरूम भाग गई। मैं तशवीश से उसे देखने लगी, समझी शायद उसका पेट खराब है, तभी तो उसका खाना खाने को दिल नहीं चाह रहा। फिर वाकई उसने खाना नहीं खाया, बल्कि जाकर अपने कमरे में लेट गई। मैं उससे कहने लगी नीलू, अगर पेट में दर्द है या हाजमा ख़राब है तो मैं तुम्हें गोली ला देती हूँ, ठीक हो जाओगी। लेकिन वो कहने लगी कि अम्मी मेरी तो बहुत दिनों से ही तबीयत ख़राब है,
پھر میں نے اس سے پیٹ کے درد کی گولی دی اور آرام کرنے کا کہہ کر محلے میں اپنی سہیلی سے ملنے چلی گئی۔ پھر دوسرے دن وہ صبح ناشتہ کرنے بیٹھی تو اچانک ہی اسے ابکائی آئی اور وہ دوبارہ الٹی کرنے واش روم بھاگ گئی۔ اس کی یہ طبیعت میرے اوسان خطا کر رہی تھی۔ میں وہ بات سوچنا نہیں چاہتی تھی جو میرے ذہن میں آ رہی تھی۔ کافی دیر اس کے واش روم سے باہر آنے کا انتظار کرتی رہی جہاں پر وہ الٹی پہ الٹی کر کے نڈھال ہو رہی تھی۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد واش روم سے نکلی اور چکراتے ہوئے سر کے ساتھ جا کر اپنے کمرے میں لیٹ گئی۔ میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے۔ میں نے کمرے میں دروازے پر جھانک کر دیکھا تو حیران رہ گئی۔ وہ موبائل پر کسی کا نمبر ملا کر بار بار فون کر رہی تھی۔ شاید جسے فون کر رہی تھی وہ اٹھا نہیں رہی تھی۔ میں سوچنے لگی کیا بات ہو سکتی ہے، میری بیٹی کی ایسی حالت کیوں ہے۔ میں اپنے دل کا شک دور کرنے کے لیے شام کو اس کے ابو کے آنے کے بعد میں اس کو قریب میں رہنے والی ایک لیڈی ڈاکٹر کے کلینک پر لے گئی۔ ابھی بھی اس کی حالت بری تھی۔ وہ بار بار مجھے کہہ رہی تھی کہ امی میں بالکل ٹھیک ہوں، واپس گھر چلتے ہیں، لیکن میں نے اسے غصے سے کہہ دیا کہ جب تک تمہارا چیک اپ نہیں ہو جاتا تم نے یہاں سے ہلنا نہیں ہے۔ میری بات پر وہ خوفزدہ سی چاروں طرف دیکھ رہی تھی۔ کلینک پر رش تھا، پھر ہمارا نمبر بھی آ گیا۔ میں نیلو کو لے کر ڈاکٹر کے پاس چلی گئی۔ اسے کہنے لگی کہ کئی دنوں سے اس کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ وہ نیلو کی آنکھیں کھول کر چیک کرنے لگی۔ اس کا بی پی چیک کیا جو لو ہو رہا تھا۔ نیلو نے ڈاکٹر کے پوچھنے میں بتایا کہ اسے پیٹ میں ایک جانب درد رہتا ہے۔ پھر نیلو کو چیک کرنے کے بعد اندر لے گئی تو میں بھی اس کے ساتھ ہی کھڑی تھی۔ جیسے ہی الٹرا ساؤنڈ کرنے کے بعد وہ اسے لے کر باہر آئی تو مجھے بڑے غور سے دیکھ رہی تھی۔ میرے پوچھنے پر اس نے روح کھینچنے والا انکشاف کیا کہ اس نے مجھے زمین سے آسمان پر پٹک دیا۔ لیڈی ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ میری کنواری بیٹی ماں بننے والی ہے۔ ڈاکٹر کی بات سن کر میں شرم کے ماری زمین میں گڑنے کو تھی کیونکہ وہ ہمارے محلے کی ہی لیڈی ڈاکٹر تھی۔ مجھے اچھی طرح جانتی تھی کہ میری بیٹی کی ابھی شادی نہیں ہوئی، وہ ایک کنواری لڑکی ہے۔ میرے ہوش و حواس میرا ساتھ نہ دے رہے تھے۔ سمجھ ہی نہیں آئی کہ میں نے ڈاکٹر سے کیا بات کروں۔ نیلو میرے برابر میں سر جھکائے بیٹھی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ میری تربیت کا اتنا غلیظ چہرہ مجھے دکھائے گی۔ میں وہیں بیٹھ کر رونے لگی تو لیڈی ڈاکٹر نے مجھے ترہم بھری نظروں سے دیکھا۔ پھر میں اس کے قدموں میں بیٹھ کے اسے کہنے لگی ڈاکٹر صاحبہ خدا کے لیے میری مدد کریں۔ میرے شوہر کو اگر یہ بات پتہ چل گئی تو وہ نہ صرف مجھے قتل کر دے گا بلکہ میری بیٹی کو بھی جان سے مار دے گا۔ اگر آپ کسی بھی طرح کر کے اس کے پیٹ سے یہ گناہ ضائع کر دیں میں اس گناہ کا بوجھ لے کر اب واپس گھر نہیں جا سکتی۔ ایک نہ ایک دن یہ بات میرے شوہر کے سامنے کھل جانی ہے۔ آپ مجھ سے لاکھوں روپے لے لیں لیکن میرا یہ کام کر دیں۔ لیڈی ڈاکٹر کہنے لگی کہ بی بی تم جیسی لاپرواہ ماں کی اولادیں ہی ایسے گل کھلاتی ہیں۔ اپنی بیٹی کے اوپر عقاب کی طرح نظر رکھنی تھی۔ تمہیں پتہ ہے کہ آج کل زمانہ کیسا ہے۔ تم نے دے دی ہوگی کھلی چھوٹ تبھی تو تمہاری بیٹی نے یہ دن دکھایا ہے۔ اب لے جاؤ اس گناہ کی پوٹلی کو یہاں سے۔ میں ایسے کام نہیں کرتی کیونکہ میں نے اس بچے کا خون کر دیا تو یہ گناہ میرے سر رہے گا۔ دنیا کی زندگی ایسے گزار لوں گی لیکن آخرت میں اس رب کے سامنے کیا جواب دوں گی۔ ڈاکٹر کی یہ کھری کھری باتیں سن کر میں شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ پھر نیلو کا ہاتھ تھاما اس کو لے کر گھر آ گئی۔ میرے شوہر گھر پر ہی بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ میری بیٹی اپنے باپ کے سامنے نظریں جھکا کر کمرے میں چلی گئی۔ میں بھی ان کے برابر میں بیٹھ گئی۔ اس کا باپ مجھ سے پوچھنے لگے کیا ہوا اس کو، طبیعت تو ٹھیک ہے نا اس کی؟ وہ باپ والی شفقت بھرے انداز میں پوچھ رہے تھے لیکن میرے اندر تو جیسے جان ہی نہ باقی تھی۔ میں نے انہیں یہ کہہ کر ٹال دیا کہ اس نے باسی سموسے کھا لیے تھے جس کی وجہ سے اس کا حال خراب ہو گیا تھا۔ پھر جیسے ہی وہ گھر سے باہر نکلے میں فوراً ہی اسے سر پر جا کھڑی ہوئی، اسے بالوں سے پکڑ کر جھنجھوڑا اور غصے سے کہنے لگی تم نے میری دی ہوئی آزادی کا یہی ناجائز فائدہ اٹھایا ہے جو مجھے آج زمین میں زندہ گاڑ دیا۔ بتاؤ مجھے سچ سچ کے کس کا گناہ لے کر اپنے پیٹ میں گھوم رہی ہے؟ میں اس سے کمرے کا دروازہ بند کر کے دھیمے لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہیں دیواروں کے پاس کان لگا کر کوئی ہمسائی نہ کھڑی ہو۔ جب میں دوسروں کی ٹوہ لینے کے لیے دیواروں کے ساتھ کان لگا کر سن سکتی تھی تو دوسرے بھی تو یہی کرتے ہوں گے۔ میری بیٹی زاروں قطار رونے لگی، پھر کہنے لگی امی کالج میں میرے ساتھ ایک لڑکی پڑھتی ہے، وہ ڈیفینس میں رہتی ہے، اس کا بھائی اسے کار میں لینے آتا تھا۔ اس نے مجھے کالج کے باہر گیٹ پر کھڑے دیکھا تو میرا نمبر اس لڑکی سے لے لیا۔ میں نے بھی اس کی باتوں میں آ کر اس لڑکے سے دوستی کر لی۔ وہ مجھے روزانہ کار میں کہیں نہ کہیں گھمانے لے جاتا۔ پھر ایک دن وہ مجھے کسی ریسٹورینٹ میں لے جانے کے بجائے کسی فلیٹ پر لے گیا۔ اس نے وہاں مجھے کوئی شربت پینے کے لیے دی جسے پی کر میں اپنے ہوش و حواس میں نہ رہی۔ 2-3 گھنٹے تک میں اس کے فلیٹ پر بے ہوش پڑی رہی۔ جب آنکھ کھلی تو میرا سب کچھ لٹ چکا تھا۔ اس فلیٹ پہ کوئی بھی نہ تھا۔ میں گرتی پڑتی گھر آئی تھی۔ دوسرے دن میں بار بار اس لڑکے کو فون کر رہی تھی لیکن اس نے میرا نمبر بلیک لسٹ میں ڈال دیا۔
مجھے نہیں پتا تھا کہ 3-4 مہینے بعد میرے ساتھ یہ سب ہونے والا ہے۔ اس کا گناہ واقعی ناقابل معافی تھا، لیکن اس سے پہلے کہ یہ بات پورے محلے میں پھیل جاتی، میرے شوہر کو پتہ چل جاتا، مجھے ہی کچھ کرنا تھا۔ محلے میں یوں تو میری 3-4 دوستیں تھیں، لیکن میں کسی کو بھی اس راز میں شریک نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ کوئی عورت کسی عورت کا راز زیادہ دیر تک اپنے پاس نہیں رکھ سکتی۔ اب پریشانی سے میرے دماغ کی نس پھٹنے کو تھی، تبھی میرے ذہن میں ایک خیال آیا۔ ہماری کالونی میں ایک عمر رسیدہ نرس رہتی تھی، جو پیسے کے عوض ہر قسم کا کام کر دیا کرتی تھی۔ ایک دو بار میری سہیلی اپنے 5 بچوں کے بعد چھٹا ہونے پر اس سے اپنا حمل ضائع کروانے گئی تھی۔ پھر دوسرے دن میں اپنی بیٹی کو لے کر گئی، اسی نرس کے پاس پہنچ گئی۔ میں نے اس کی ہتھیلی پر 50,000 روپے رکھ دیے، پھر کہنے لگی تم اور بھی جتنے پیسے مانگو گی میں دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن خدا کے لیے میری بیٹی اور میری زندگی برباد ہونے سے بچا لو، میرا یہ کام کر دو۔ اس نے وہ 50,000 روپے تو رکھ لیے، لیکن پھر کہنے لگی اس کے لیے میری ایک شرط ہے، یہ کام بہت رسک والا ہے، اس لیے تمہیں ہر مہینے مجھے خطی رقم دینی ہوگی، تب بھی میں تمہارا یہ کام کروں گی۔ میں نے اس کی بات مان کر اسی وقت حامی بھر لی۔ یوں اس نے ایک دن رات کو بلا کر میرا کام کر دیا اور میری بیٹے کے سر سے جان چھڑوا دی۔ لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ میری اور میری بیٹی کا یہ گناہ زندگی بھر مجھے عذاب کی طرح بھگتنا پڑے گا، کیونکہ اس چلاک نرس نے میری بیٹی کی پوری ویڈیو بنا کر اپنے پاس محفوظ کر لی۔ اب وہ اسے دکھا کر ہمیں بلیک میل کرتی اور کہتی کہ ہر مہینے 50,000 مجھے دینے ہوں گے۔ جس مہینے یہ رقم تھوڑی لیٹ ہو جاتی تو فوراً ہی ویڈیو محلے میں پھیلانے کی دھمکی دے دیتی۔ اب میں اور میری بیٹی اپنی زندگی سے تنگ ہیں۔ اس کے گناہ کا بوجھ میں اپنے سر پر لادے پھرتی ہوں۔ ہر وقت میرے سر پہ خطرے کی تلوار منڈلاتی رہتی ہے، نہ جانے کب وہ گھٹیا عورت ہماری ویڈیو کسی کو دکھا دے۔ اگر خدا نہ خواستہ کل کو میں نے اپنی بیٹی کی شادی کر دی تو وہ اس کے سسرال والوں تک وہ ویڈیو دکھا سکتی ہیں۔ اب میں جائے نماز پر بیٹھ کر اپنے گناہ کی معافی مانگتی ہوں، ساتھ ہی اپنی بیٹی کو بھی کہتی ہوں کہ نہ صرف تم نے بلکہ میری زندگی کو بھی تباہ کر دیا ہے۔ جس دن تمہارے ابو کو یہ بات پتہ چل گئی اس دن اس نے میرا گلا دبا کر مجھے مار دینا ہے۔ اس طرح میری بات سن کر روتی ہے۔ مجھے اس کا رونا بھی دیکھا نہیں جاتا، کیا کروں، آخر ماں ہوں نا۔ کاش پہلے ہی محلے پڑوس کی خبر رکھنے کی بجائے اپنی بیٹی کی خبر رکھ لیتی تو یہ دن مجھے کسی صورت نہ بھگتنے پڑتے۔